सामईन इकराम, यहाँ पर आप लोग ये लफ्ज़ देख रहे हैं। यहाँ हम लाम को लाम के साथ मिलाएंगे या फिर या को लाम के साथ मिलाएंगे। अक्सर लोग यहाँ पर नहीं जानते कि हमने किस हर्फ को अदा करना है और यहाँ पर गलती कर जाते हैं। और इसी तरह आप लोग ये लफ्ज़ देख रहे हैं, यहाँ पर भी अक्सर लोग वक़्फ़ करते हुए इस लफ्ज़ को मजहूल यानी गलत अदा कर जाते हैं। अब यहाँ पर आप लोग इन अल्फाज को देख रहे हैं। इन अल्फाज की अदायगी में भी अक्सर लोग गलती कर जाते हैं, तो हमने इन मुश्किल अल्फाज को सीखना है। आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी वॉच करें ताकि आपको आज के सबक की मुकम्मल समझ आ जाए। तो सबसे पहले आप लोगों को पारा का नाम और उसके बाद सूरा का नाम भी बताएंगे ताकि आप लोग इन अल्फाज को बआसानी तलाश कर सकें। ये कुरान मजीद का पारा नंबर 18 क़द अफ़लाहा और ये सूरत नूर है जो कुरान मजीद की 24 नंबर की सूरा मुबारक है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल मिस्बाहु फी ज़ुजाजा। अब यहाँ पर देखें कि अलामात वक़फ़ है और इस एक आंख वाली ता को हमने हा में बदल देना है और साकिन अदा करना है। जीम को इस हा साकिन के साथ मिलाएंगे वक़फ़ की सूरत में। फी ज़ुजाजा, अज़्ज़ुजाजतु कअन्नहा कौकबुन दुर्रियुन। ये लफ्ज़ काफ़ी मुश्किल है, इसके हिजे भी करेंगे ताकि आप लोग बआसानी इस लफ्ज़ को ज़हनशीन कर लें। दाल रॉ पेश दुर, रॉ या ज़ेर री, दुर्री। या दो पेश युई, दुर्रियुई, दुर्रियुई। यहाँ दाल को हमने पेश के साथ रॉ मुशद्दद के साथ मिलाना है। दुर, रॉ या ज़ेर री, दुर्री। या दो पेश युई, दुर्रियुई, यूक़ादु। या वाव पेश यू, यहाँ या को वाव मद्दा के साथ मिलाते हुए खींच कर अदा करेंगे। यूक़ादु मिन शजरतिम मुबारकतिन ज़ैतूनतिल्ला, ज़ैतूनतिल्ला। यहाँ ता को लाम मुशद्दद के साथ मिलाएंगे और लाम को जब दूसरी दफ़ा अपनी हरकत यानी ज़बर के साथ अदा करेंगे तो इसको खींच कर अदा करेंगे अलिफ मद्दा की वजह से। ज़ैतूनतिल्ला शर्क़िय्यतिन। क़ाफ को या मुशद्दद के साथ सख्ती के साथ मिलाएंगे। क़ाफ या ज़ेर की या ज़बर या, क़िय्या ता वाव दो ज़ेर त्यूं। ला शर्क़िय्यतिन वला ग़रबिय्यतिन। अब यहाँ पर भी ता को या मुशद्दद के साथ मिलाते हुए अक्सर लोग गलती कर जाते हैं, इसकी अदायगी में गलती करते हैं। तो आप लोगों ने इस लफ्ज़ को भी ख़ुसूसी तवज्जो के साथ सीखना है। ता या दो ज़ेर ती, वला ग़रबिय्यतिन यकादु कौकबुन दुर्रियुन यूक़दु मिन शजरतिम मुबारकतिन ज़ैतूनतिल्ला शर्क़िय्यतिन वला ग़रबिय्यतिन यकादु। अब यहाँ पर आप लोग सूरत नूर की आयत नंबर 31 को देख रहे हैं। यहाँ पर जो आप लोग लफ्ज़ देख रहे हैं, इस लफ्ज़ को भी आप लोगों ने मुकम्मल तवज्जो के साथ सीखना है। औ मा मलकत ऐमानुहुन्न अवित्ताबिईन। ये लफ्ज़ भी थोड़ा मुश्किल है, इसके भी हिजे करेंगे। हमज़ा ज़बर आ, वाव ता ज़ेर वित्ता, खड़ी ज़बर ता, अवित्ता, बादेर भी, अवित्ताबी, आइन या ज़ेर ई, अवित्ताबिई। यहाँ आइन को या मद्दा के साथ मिलाते हुए खींच कर अदा करेंगे। नून ज़बर न, अवित्ताबिईन, अवित्ताबिईन। गैन या ज़बर गै, रा ज़ेर री, गैरी। हमज़ा पेश उ, लाम लाम ज़ेर लिल, उलिल। अब यहाँ पर देखें कि ये जो वाव है यानी कि ये सिर्फ लिखने में आई है, पढ़ने में ये नहीं आएगी। और इसी तरह लाम के साथ ये जो आप या देख रहे हैं,
یہ یا بھی صرف رسم الخط ہے، اس کو بھی ہم نے ادا نہیں کرنا۔ لام کو لام ساکن کے ساتھ ملائیں گے، لام لام زیر لل، اولی الارباتی، یہاں پر آپ لوگ یہ جو کسرہ دیکھ رہے ہیں یعنی زیر دیکھ رہے ہیں یہ حمزہ کے نیچے ہے، اور حمزہ کو ہم نے را ساکن کے ساتھ ملانا ہے، حمزہ را زیر ایر، حمزہ پیش او، لام لام زیر لل، اولیل، حمزہ را زیر ایر، اولیل ایر، با زبر با، تا زیر تی، باتی، اولیل ارباتی من الرجالی، من الرجال او الطفل الذين او الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء۔ اب اگر ہم یہاں پر آ کر وقف کرتے ہیں تو وقف کی صورت میں حمزہ کو ساکن کر دیں گے، سین کو الف مدہ اور مد کی وجہ سے کھینچتے ہوئے اس حمزہ ساکن کے ساتھ ملائیں گے، اور جب ہم نے سین کو حمزہ ساکن کے ساتھ ملانا ہے تو جھٹکا سا محسوس ہوگا اس کو ادا کرتے ہوئے، علی عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن۔ اب یہاں پر بھی آپ لوگ علامات وقف دیکھ رہے ہیں، وقف کریں گے تو وقف کی صورت میں نون مشدد پر غنہ کیا جائے گا، لیکن اس کے اوپر جو آپ زبر دیکھ رہے ہیں اس کو ہم نے ادا نہیں کرنا۔ من زینتہن، ما یخفین من زینتہن، وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ۔ اب آپ لوگ یہاں پر سورۃ النور کی آیت نمبر 40 کو دیکھ رہے ہیں، یہاں پر بھی اکثر لوگ اس لفظ کو ادا کرتے ہوئے اس کو مجہول یعنی غلط ادا کر جاتے ہیں، اس کو بھی پڑھنا سیکھیں گے۔ او کظلمات، او کظلمات فی بحر اللجی، اس لفظ کے ہجے بھی کریں گے، با حا زبر باح، را لام دو زیر رل، فی بحر، لام جیم پیش لج، جیم یا زیر جی، لجی، فی بحر اللجی، یا دو زیر یین، یا دو زیر یین، فی بحر اللجی، فی بحر اللجی یغشاہ موج من فوقہ، موج من فوقہ سحاب۔ اب یہاں پر بھی آپ لوگ علامات وقف دیکھ رہے ہیں، وقف کی صورت میں با کو ساکن کر دیں گے، ہا کو الف مدہ کی وجہ سے کھینچتے ہوئے با ساکن کے ساتھ ملائیں گے، من فوقہ سحاب، ظلمات۔ اب یہاں آپ لوگ چھوٹی میم دیکھ رہے ہیں تو اس میم کو ہم ادا کریں گے، یعنی تنوین میں جو نون کی آواز ہے اس کو اس میم کے ساتھ بدل دیں گے، ظلمات بعضها فوق بعض، بعضها فوق بعض، اذا اخرج يده لم يكد يراها، يده لم يكد يراها، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور۔ اسی کے ساتھ ہی آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوا۔ مجھے امید ہے آپ لوگوں نے آج کے لیسن کو بھی اچھی طرح سے سیکھ اور سمجھ لیا ہوگا۔ اسی کے ساتھ ہی ہمیں دیں اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔